बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, ताज़ा खबर है कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान इस दुनिया से चल बसे हैं। उनका इंतकाल गुज़िश्ता कल सुबह के वक्त हुआ है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को मुख्तलिफ अलक़ाबात से पुकारा जाता है और उनको मोहसिन पाकिस्तान भी कहा जाता है, क्योंकि पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाने का सेहरा इन्हीं के सर है। दोस्तों, ये खबर हकीकत में अफसोसनाक है और पूरी कौम को इस खबर ने अफसरदा किया है। लेकिन यहाँ एक बात जो ज्यादा अफसोसनाक है वो ये कि मोहसिन पाकिस्तान का लक़ब पाने वाली ये शख्सियत अपने दिल में एक बहुत बड़ा अरमान साथ लेकर इस दुनिया से रुखसत हुई। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान अपने दिल में क्या अरमान लेकर गए हैं और उनके नमाज जनाजा में 110 साल बुजुर्ग जो देखने में अल्लाह के वली मालूम होते थे, उन्होंने खान साहब के जनाजे पर क्या अहम इंकिशाफ किया कि जिसे सुनकर वहां के तमाम लोग हैरान और परेशान रह गए थे। इस बारे में भी हम आपको बताएंगे और साथ में ही हम आपको उनकी फौतगी के बारे में भी तफसील से बताएंगे कि वो कब और कैसा लील हुए, उनकी मौत की असल वजह क्या थी और किस वक्त उनका इंतकाल हुआ। ये तमाम तर तफसीलात जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, याद रहे कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान कुछ अर्सा पहले कोरोना में मुब्तला हुए थे और तबीयत बिगड़ने पर 1 सितंबर को उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया था और वो हॉस्पिटल में एडमिट भी रहे। उसी दौरान सोशल मीडिया पर उनके इंतकाल की गलत खबरें भी देखने को मिली थीं, लेकिन उनकी इस बीमारी के बाद 2 हफ्ते कबल उनकी तेजी से सेहतयाब होने की खबरें भी सामने आई थीं और खानदानी जराए ने भी पैगाम दिया था कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान रूबा सेहत हैं। कहा यह जाता है कि कोरोना का उन पर जो अटैक था वो काफी शदीद था, जिसने डॉक्टर साहब के फेफड़ों को मुतासिर कर दिया था और उस दौरान उनके फेफड़ों से खून का खराज भी हुआ, जिससे उनकी तबीयत की नासाजी का अंदाजा होता है। अलबत्ता जराए ने इंकिशाफ किया कि उनकी तबीयत बेहतर होने के बाद गुज़िश्ता कल दोबारा उनकी तबीयत खराब हुई और तबीयत बिगड़ने पर उन्हें सुबह के 6 बजे KRL अस्पताल मुंतकिल किया गया और उनकी तबीयत बहाल ना हो सकी। अस्पताल जराए के मुताबिक गुज़िश्ता कल बरोज इतवार 7:04 पर अब्दुल कदीर खान का इंतकाल हो गया। उनके इंतकाल की खबर न सिर्फ उनके खानदान के लोगों को अश्कबार कर दिया, बल्कि पूरी कौम उनके इंतकाल पर अफसुर्दा दिखाई दी। जहां तक अब्दुल कदीर खान के जनाजे की बात है तो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की नमाज जनाजा गुज़िश्ता रोज दोपहर 3:30 बजे फैसल मस्जिद में अदा की गई। दोस्तों, ये तो था मुख्तसर खाका डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के इंतकाल के हवाले से। अब बात करते हैं कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जो कि मोहसिन पाकिस्तान के लक़ब से पुकारे जाते हैं, उनके साथ हमारी हुकूमत ने क्या रवैया रवा रखा और वो अपने दिल में क्या अरमान लेकर इस दुनिया से रुखसत हुए। दोस्तों, इन हक़ाइक़ के बारे में सुनकर आपको अंदाजा होगा कि हमारी हुकूमत और उसके नुमाइंदे किस कदर खुदगर्ज और एहसान फरामोश हैं और उनके पास उन लोगों की कोई कदर नहीं है जिन्होंने इस मुल्क पर एहसानात किए हैं। हम आपको हुकूमत और हुकूमती नुमाइंदों के हवाले से भी बताएंगे कि उन्होंने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के साथ क्या बर्ताव किया। लेकिन पहले बात करते हैं उस केस की जो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पर सुप्रीम कोर्ट में मौजूद था और वो अपनी जिंदगी के आखिरी दिनों में इस केस को लड़ रहे थे। उनका कसूर सिर्फ इतना था कि उन्होंने पाकिस्तान पर एहसान किया था। कहते हैं कि डॉक्टर अब्दुल कदीर ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपनी नजरबंदी के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर रखी थी, जिसमें उनका कहना था कि उनके घर से आने जाने और यूनिवर्सिटीज में लेक्चर की गर्ज से जाने तक की भी पाबंदी है, जिसे वो खत्म करवाना चाहते हैं। इस केस की आखिरी समाअत सितंबर के पहले हफ्ते में हुई थी, जिसमें अदालत ने कहा था कि डॉक्टर साहब के हुकूक इन्हें दिए जाएं। उनके वकील तौफीक आसिफ के मुताबिक उनके इंतकाल के बाद अब केस ही गैर मौसर हो गया है, लेकिन डॉक्टर साहब सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ की आस लिए इस दुनिया से चले गए। दोस्तों, कितने अफसोस की बात है कि वो शख्सियत जिसने अपना सब कुछ अपने वतन के लिए लुटा दिया, उसके साथ हमारी हुकूमत और हमारी अदालतों का ये सुलूक रहा है। अगर ये अदालतें उनकी जिंदगी में उनकी अदालत के दिनों में ही उनके केस खत्म कर देती तो शायद वो अपने दिल में ये अरमान और आस लिए न फौत होते। आपको बताते चलें कि डॉक्टर कदीर साहब पर 2003 में दीगर मुमालिक को जौहरी राज फरोख्त करने का इल्जाम लगाया गया था। उन्होंने सरकारी टीवी पर इसका एतराफ भी किया था, जिसके बाद उन्हें इस्लामाबाद में उनके घर में नजरबंद कर दिया गया था। अगरचे फरवरी 2009 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने
ان کے نظر بندی ختم کر کے احکامات جاری کیے تھے، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی نقل و حرکت کے بارے میں حکام کو مطلع کرنے کے پابند رہے۔ انہوں نے اپنی زندگی کے 7-8 سال نظر بندی میں گزارے اور گزشتہ سال انہوں نے اسی پابندی کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی تھی۔ دوستو، اس کیس کے علاوہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان اپنے دل میں مزید کے ارمان لے کر گئے۔ چلیے اب آپ کو اس کے بارے میں بھی بتاتے ہیں، اور یہ بتاتے ہیں کہ حکومتی اہلکار جن کے چکنے چپڑے پیغامات ٹویٹر پر انہوں نے محسن پاکستان کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ یاد رہے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے انتقال کی خبر کے بعد پاکستان بھر سے تعزیت کے پیغام آنا شروع ہو گئے، جن میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور صدر پاکستان سر فہرست ہیں، اور وہ قوم کے سامنے میٹھے میٹھے الفاظ میں سوشل میڈیا پر تعزیتی میسیجز شیئر کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی وفات پر سخت صدمہ ہوا۔ قوم ان سے محبت کرتی تھی، جیسا کہ انہوں نے قوم کو ایٹمی طاقت بنانے میں کردار ادا کیا۔ ان کے اس قدم نے ہمیں پڑوسی ملک سے تحفظ فراہم کیا، جو کہ ہم سے کئی گنا بڑا ایٹمی ملک ہے۔ پاکستان کے لوگوں کے لیے وہ ایک قومی فیگر تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ان کی خواہش کے مطابق ان کو فیصل مسجد میں دفن کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی وفات پر شدید رنج کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ملک کی بہت خدمت کی۔ انہوں نے ملک کی دفاع میں اہم کردار ادا کیا، اور ان کے ساتھ ساتھ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی اور تمام سروسز چیفز نے بھی ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی وفات پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ ISPR کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ ڈاکٹر قدیر نے پاکستان کے دفاع کو مضبوط بنانے کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دیں۔ دوستو، اب تو یہ لوگ تعزیت کرنے میں پیش نظر آتے ہیں، لیکن دوستو یاد رہے کہ ذرائع نے یہ انکشاف کیا ہے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان اپنی بیماری کے دوران یہ توقع کر رہے تھے کہ شاید کوئی حکومتی اہلکار ان کی تیمارداری کے لیے ان کے پاس آئیں گے، ان سے ان کے احوال کے بارے میں پوچھیں گے۔ لیکن افسوس کہ نہ تو وزیر اعظم صاحب اور نہ صدر کو یہ فرصت ہوئی کہ وہ محسن پاکستان کی خبر لے لیں، بلکہ ان کے کسی حکومتی نمائندے نے بھی ڈاکٹر صاحب کی خیر خبر نہ لی۔ اس پر مجھے بہت افسوس ہوا، اور یوں ڈاکٹر عبدالقدیر دل میں یہ ارمان لے کر رخصت ہو گئے۔ کتنا افسوس کی بات ہے، اور کتنا افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پر جنہوں نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان جیسے محسن پاکستان کی بھی قدر نہ کی۔ اتوار کے روز اسلام آباد میں تیز ترین بارش میں ان کا نماز جنازہ ہوا، جس میں لاکھوں لوگوں نے شرکت کی اور انہیں فیصل مسجد کے احاطے میں دفن کیا گیا۔ وہاں موجود ایک بزرگ فرمانے لگے، میں نے 4 روز قبل نماز تہجد سے فارغ ہوا تو میں نے خواب میں دیکھا کہ آسمان سے بہت ہی بڑی تعداد میں اللہ کے فرشتے اتر رہے ہیں۔ میں نے دیکھا کہ وہ فرشتے کسی میت کا جنازہ پڑھنے آئے ہوئے ہیں۔ جب میں جنازے کے پاس گیا تو پاس بہت سارے فرشتے کھڑے ہوئے تھے۔ میرے دل میں اس میت کو دیکھنے کا بہت شوق پیدا ہوا۔ میں نے میت کے چہرے سے سفید چادر ہٹائی تو دیکھا وہ کوئی اور نہیں، ڈاکٹر عبدالقدیر خان تھے۔ میں نے اگلے روز پھر تہجد کے بعد یہی خواب دیکھا، پھر اگلے روز بھی یہی خواب دیکھا۔ ان بزرگ کا یہ خواب سن کر وہاں پر موجود تمام لوگ ان کا ہاتھ چوم رہے تھے۔ اسی دوران وہ بزرگ کہنے لگے، میں بوڑھا ضعیف انسان، مجھے خواب میں یہ اشارہ مل گیا تھا کہ ان کا وقت قریب ہے، اور مجھے اشارہ ملا کہ تم جاؤ اور ان کے جنازے میں شرکت کرنا۔ میں ہری پور سے سفر کر کے ان کے جنازے میں شرکت کرنے اسلام آباد آیا ہوں۔ مجھے ابھی بھی ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ان کے جنازے میں ہزاروں فرشتے آسمان سے اتر رہے ہیں۔ اللہ پاک سے ہی دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے۔ خان صاحب 5 وقت کی نماز پڑھنے کے علاوہ تہجد گزار تھے۔ ان کی تہجد کی نماز بھی کبھی قضا نہیں ہوئی تھی۔ بہرحال وہ اللہ کے نیک بندے تھے۔ اللہ کے پسندیدہ بندوں کے جنازے میں فرشتے بھی شرکت کرتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی اپنے پسندیدہ بندوں کی لسٹ میں شامل کرے۔ بے شک نیک بندوں کی راہ میں چلنے پر دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی ہی کامیابی ہے۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان